बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पहले हम सोचा करते थे कि शायद हजरत इकबाल के उस शेर की तफसीर पाकिस्तान पता नहीं कब बनेगा कि लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की इमामत का। और अब नाज़रीन हमारी जिंदगी के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह वो तमाम तर चीजें सामने आना शुरू हो गई, वो निशानियां नजर आना शुरू हो गई हैं कि पाकिस्तान पूरी उम्मत मुसलमान को एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा करने जा रहा है। नाज़रीन, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आ रही है। जो मुस्लिम यूनाइटेड फौज जो है वो बनने जा रही है, इसकी कुछ ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे। पाकिस्तान ने जो अभी तुर्की का दौरा किया है, फील्ड मार्शल जना आसिम मुनीर और वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ, तो नाज़रीन ये एक बहुत गेम चेंजर मंसूबा इस वक्त पूरी दुनिया बल्कि यूं कह लीजिए कि आलम कुफर पर इस वक्त लर्जा तारी हो चुका है। होने क्या जा रहा है, कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं। इंडियन मीडिया के ऊपर क्या कुछ चल रहा है और इसके बाद जो वेस्टर्न मीडिया है वो क्या कह रहा है, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करने वाले हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, जिस मकसद के लिए अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को 27 रमज़ान मुबारक को बनाया था, जिस मकसद के लिए पाकिस्तान बना था, नाज़रीन अगर आप पाकिस्तान बनने के जो हालात हैं उनको अगर मुलाहिजा करें तो आप हैरान और परेशान हो जाएंगे कि कैसे पाकिस्तान बन गया, क्योंकि इस तरह के हालात ही नहीं थे। जिस वक्त यहाँ पे ब्रिटिश गवर्नमेंट हुआ करती थी, अंग्रेज़ों के पास सारा कुछ था और तमाम तर जो हिंदू हैं वो डोमिनेट थे। जो मुसलमान हैं वो बहुत कम पढ़े लिखे, बहुत कम जो है वो अहम तरीन पोस्टों के ऊपर थे। लेकिन इसके बावजूद आप देखिए कि जब निशात सानिया जो है उसका खात्मा होता है तो 1906 तक आप कह भी नहीं सकते कि पाकिस्तान जो है वो बन जाएगा। लेकिन आपने देखा कि जब करारदाद पाकिस्तान पेश की गई उसके बाद कितने साल लगते हैं, तकरीबन 7 साल के कलील अरसे के दौरान पाकिस्तान जो है वो बन गया। नाज़रीन, पाकिस्तान न सिर्फ बना बल्कि पाकिस्तान ने अपने से 10 गुना बड़ी जो ताकत है उसका मुकाबला किया। जब पाकिस्तान बना तो उस वक्त दुनिया पाकिस्तान पे हंसा करती थी और कहा करती थी कि ये मुल्क जो है वो चंद महीनों से ज़्यादा कायम नहीं रह सकेगा, क्योंकि इसके पास ना तो तनख्वाहें देने के लिए पैसे हैं, ना इनके पास ऑफिसेज के लिए जो है वो कोई चीज़ मौजूद है, ना इनके पास इतने वसाइल हैं कि ये इस मुल्क को चला सके। लेकिन नाज़रीन आपने देखा कि एक वक्त वो था कि जब आपकी क़यादत लेके मुल्क को आगे बढ़ी, मुखलिस क़यादत थी, आगे बढ़ते चले गए और आपने देखा एक वक्त में पाकिस्तान जो दुनिया के इस वक्त दुनिया पर राज करने वाले ममालिक हैं उनको कर्ज भी दे रहा था। यहाँ तक कि नाज़रीन चाइना का जो बैंकिंग का निज़ाम है उस दौर में पाकिस्तान ने इस्टेब्लिश करने, और उसके बाद जो मुस्लिम ममालिक हैं उनकी जो एयरलाइंस हैं, खासतौर पर एमरेट्स एयरलाइन है और सऊदी एयरलाइन, दीगर जो एयरलाइन मुस्लिम ममालिक की, उनको स्टैंड देने में पाकिस्तान ने किरदार अदा किया। दुनिया में वाहिद मुल्क था आप देखिए कि उस उम्मत मुसलमान के अंदर कि जो स्पेस टेक्नोलॉजी में अमेरिका के साथ जो पहले मिशन थे उनका हिस्सा बना। लेकिन इसके बाद नाज़रीन आपने देखा कि मुफाद परस्त क़यादत आती गई और हालात जो है वो होते रहे डामाडोल, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान तरक्की करता गया। आपने देखा नाज़रीन किस तरह पाकिस्तान एटमी ताकत बना और किस तरह से पाकिस्तान ने अपने से कई गुना बड़ी ताकत को शिकस्त फाश से दो चार किया। आज नाज़रीन उस पॉइंट पे पाकिस्तान खड़ा हुआ है कि भारत कह रहा है कि अगर हमें चीन और पाकिस्तान में जंग करने का मौका मिले तो हम दो चॉइसेस हों तो हम उसमें से पाकिस्तान की बजाय चाइना को चूज करेंगे, क्योंकि पाकिस्तान जो है वो काबू में आने वाला नहीं है। टेक्नोलॉजी में और हर चीज में पाकिस्तान ने नाज़रीन भारत को चारों शाने चित किया है। अब हो ये रहा नाज़रीन कि बार बार आपको अमेरिकन प्रेसिडेंट पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर की तारीफ करते हुए दिखाएंगे, पाकिस्तानी फौज की तारीफ करते हुए नजर आ रहे हैं। भारत इस वक्त उसको मिर्चें लगी हुई हैं। लेकिन नाज़रीन इस पूरे सिनारियो के अंदर जो पाकिस्तान है अब वो करने क्या जा रहा है, बहुत बड़ी गेम मैं आपको बता रहा हूँ होने जा रही है। और ये तमाम तर चीजें आप देखिएगा कि इस अंदाज से होंगी कि आपको पाकिस्तानी होने पे इंशाअल्लाह फख्र होगा। नाज़रीन इस वक्त जो सिचुएशन है वो ये है कि उम्मत मुसलमान को इकट्ठा करने, उसको यूनाइट करने के लिए जो खास सबसे पहले जो ताकतवर इस्लामी ममालिक हैं उनको इकट्ठा करने के लिए और एक यूनाइटेड मुस्लिम फोर्स बनाने की आगाज हो गया है। नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि जिन ममालिक ने पाकिस्तान का इस जंग में खुलेआम और वाज़ेह तौर पे ऐलान किया, कर्जियस ममालिक जिसमें नाज़रीन तुर्की है, आज़रबाईजान है, उसके बाद नाज़रीन
جو کچھ عرب کنٹریز ہیں انہوں نے واضح طور پہ، جس میں عرب امارات ہے، اس کے بعد سعودی عرب ہے، قطر ہے، یعنی انہوں نے بھارت کے ساتھ بھی ان کے تعلقات ہیں لیکن انہوں نے پاکستان کی سپورٹ کی۔ اب ناظرین ہو یہ رہا ہے، چائنا جو ہے وہ، میں مسلم ممالک کی بات کر رہا ہوں، چائنا سب سے مین ہے۔ اب ہو یہ رہا ہے ناظرین کہ ان قریب آپ کو یہ خبر ملنے والی ہے، ترکی اور پاکستان کی ابھی جو ریسنٹ میٹنگ ہوئی ہے، پاکستان کا ہائی لیول ڈیلیگیشن، جس میں پاکستان کے جو آرمی چیف اور فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب، اور اس کے بعد پاکستان کے پرائم منسٹر ہائی ڈیلیگیشن کے ساتھ ترکی کے دورے پہ گئے۔ ایک تو اظہار تشکر تھا، اور دوسری جانب جو سب سے بڑی چیز تھی ناظرین، وہ ایک اہم ترین میٹنگ جس کے اوپر بھارت کی بڑی نظر، اور وہ ہے ناظرین کہ پاکستان اور ان کے جو ملٹری چیفز ہیں ان کی ملاقات، اور اس کے اندر بڑے فیصلے۔ ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستان امت مسلمہ کو لیڈ کرنے جا رہا ہے، مسلم یونائٹڈ فوج جو ہے وہ بننے جا رہی ہے۔ یہ آرمی ناظرین عام آرمی نہیں ہوگی، ناٹو ٹرز کی مسلم فورس ہوگی، جو کہ پوری دنیا میں جہاں پہ بھی مسلم ممالک میں کوئی پرابلم ہوگا اس کو ناظرین وہاں پہ یہ فوج جو ہے، اب جس طرح سے غزہ کے اوپر ظلم ہوا ہے، جس طرح سے مختلف ممالک کے اندر مسلمانوں کو تہہ تیغ کیا جا رہا ہے، تو ناظرین ان ممالک کی جو ہے وہ اشکشوئی کے لیے یہ مسلم جو یونائٹڈ فورس ہے یہ ناظرین ہراول دستہ ہوا کرے گی، اور دیگر ممالک آہستہ آہستہ جڑتے جائیں گے۔ سب سے پہلے ناظرین پاکستان لیڈ کر رہا ہے، اس کے بعد ناظرین اس میں ترکی ہے، چائنا ہے، آذربائیجان ہے، اس کے بعد مصر ہے، اور اس کے بعد ناظرین اس میں جو عرب ممالک ہیں وہ بھی اس میں شامل ہوں گے، اور ناظرین آپ کو یہ پتا چلے ایران اس کے اندر شامل ہوگا۔ تو آنے والے دنوں کے اندر ایک وہ دور کا آغاز ہونے جا رہا ہے کہ جس کے بارے میں آپ سوچ نہیں سکتے۔ اس وقت بھارت کے اندر کیا واویلا کیا جا رہا ہے، انہوں نے کہا جی کہ ہماری جنگ جرنیلوں سے نہیں بلکہ مولویوں سے ہے، اور ابھی بھارتی میڈیا کے اوپر ڈسکس کیا ہو رہا ہے کہ ان کے فور فادر جو ہیں وہ کیا کرتے تھے، ان کے فادر کیا کرتے تھے، فلانے کا مدرسے میں وہ انہوں نے قرآن پڑھا۔ تو الحمدللہ قرآن وہ ہماری مذہب ہے، دین ہے، وہ ایک عام فوجی جوان ہو چاہے ایک جنرل ہو، تو ہمارے لیے سعادت کی بات ہوتی ہے قرآن پاک میں حفظ کرنا، قرآن پاک جو ہے وہ پڑھنا، اور وہ ساری کی ساری فوج آپ دیکھیں تو پاکستان کی جو مسلم فوج ہے وہ ساری کی ساری قرآن پاک کے حوالے سے الحمدللہ تعلیم یافتہ بھی ہیں، اور قرآن پاک کی ریگولر تلاوت بھی کرتے ہیں۔ تو اب جو سب سے بڑی تکلیف ان کو یہ ہو رہی ہے کہ ہمارا ملاؤں سے واسطہ ہے، اور اس میں ایئر چیف جو ہیں ان کے حوالے سے، نیول چیف ہیں ان کے حوالے سے، آرمی چیف ہیں ان کے حوالے سے، انہوں نے مختلف قسم کی جو چیزیں بنائی۔ تو یہ بات یاد رکھیے گا کہ سب سے بڑی جو چیز ہے وہ لا الہ الا اللہ ہے، اور اسی کی بنیاد کے اوپر پاکستان جو ہے وہ بنا، اور اسی کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ کلمہ طیبہ کی بیس کے اوپر پاکستان بنا، اور انشاءاللہ اسی کلمہ طیبہ کی سرفرازی کے لیے پوری امت مسلمہ کو ایک مٹھی میں پرونے کے لیے، ایک لڑی میں پرونے کے لیے پاکستان نے آغاز کر دیا ہے۔ دشمن کے اوپر اس وقت لرزہ طاری ہو چکا ہے پاکستان، ایٹمی طاقت، پاکستان ایک مضبوط فوجی طاقت کے ساتھ ساتھ پاکستان ایک بڑا مضبوط میزائلی طاقت رکھنے والا ملک۔ اس کے بعد آپ نے دیکھا الیکٹرانک وارفیئر میں، سائبر سیکیورٹی کے اندر سائبر کمانڈ سینٹر، اور جتنا بھی پاکستان کا جو نظام ہے ڈیفنس سسٹم، یہ ساری کی ساری چیزیں ناظرین اب دنیا نے دیکھ لی ہیں، اور ہمارے دشمن کو بھی اندازہ ہو گیا کہ پاکستان جو ہے وہ اب یہاں پہ نہیں ٹھہرے گا، پاکستان آگے بڑھے گا، اور انشاءاللہ ناظرین جو جب قیادت مخلص ہوتی ہے تو پھر جو ہے وہ تاریخ رقم ہوتی ہے، اور انشاءاللہ اب یہ تاریخ رقم ہونے جا رہی ہے ہماری زندگیوں کے اندر ہی، یونائٹڈ مسلم فورس بننے جا رہی ہے۔ اور ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس کا فیصلہ کچھ ٹائم پہلے ہو چکا تھا، لیکن ابھی باقاعدہ طور پہ آپ کو آنے والے عرصے کے دوران پاکستان کے جو ہائی آفیشل ڈیلیگیشنز ہیں مختلف قسم کے مسلم ممالک کے دورے کرتے ہوئے نظر آئیں گے، اور اس میں کچھ بڑے بڑے ڈیسیجنز کیے جائیں گے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔